वजीर आजम शहबाज शरीफ से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुलाकात। कौमी सलामती, बाहिमी दिलचस्पी और पेशा वराना उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वजीर आजम बनने के बाद आर्मी चीफ की शहबाज शरीफ से ये पहली मुलाकात है। 8 दिन बाद वफाकी काबीना ने हलफ उठा लिया। 31 वज़रा और 3 वज़राए मुमलिकत शामिल। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी की तबीयत नासाज होने पर चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी ने बतौर कायम मकाम सदर काबीना से हलफ लिया। 14 का ताल्लुक नून लीग, 11 का पीपल्स पार्टी, 4 का JUI और 2 का MKM से है। कमर जमान कायरा अमीर मकाम और ऑन चौधरी वजीर आजम के मुशीर होंगे। BNP मेंगल नाराज। अख्तर मेंगल वफाकी काबीना की हलफ बर्दारी की तकरीब में शरीक न हुए। वजीर आजम ने वफाकी काबीना का इजलास कल तलब कर दिया। मिफ्ता इस्माइल वजीर खजाना, राना सनाउल्लाह दाखिला, मरियम औरंगजेब इत्तलात और नशरियात, आजम नजीर तारड़ कानून और इंसाफ, एहसन इकबाल मनसूबाबंदी, शाहजैन बुख्ती इंसदाद मनीशियात, अमीनुल हक IT, फैसल सब्जवारी बहरी उमूर, साद रफीक रेलवे, मुर्तजा जावेद अब्बासी पार्लिमानी अमूर के वजीर होंगे। मौलाना असद महमूद को वजारत मवासलात, मौलाना अब्दुल बासी को वजारत हाउसिंग, मुफ्ती अब्दुल शकूर को मजहबी अमूर और तलहा महमूद को सैफरान की वजारत मिली। डॉक्टर कादुल पटेल सेहत, खुर्शीद शाह अभी बसाइल, शहरी रहमान मौसमियाती तब्दीली, तारिक बशीर चीमा फूड सिक्योरिटी और इसरार तरीन दिफाई पैदावार के वजीर होंगे। बिलावल भुट्टो ने वजीर खारिजा बनने का फैसला ANP और मोहसिन दावड़ की काबीना में शमूलियत से मशरूत कर दिया। बिलावल भुट्टो इत्तेहादियों को वजारतें मिलने के बाद हलफ उठाएंगे। वजारत खारिजा के मामले पर पीपल्स पार्टी और नून लीग में कोई डेडलॉक नहीं। ये वफाकी काबीना है या सेंट्रल जेल का हाजिरी रजिस्टर? सारे बड़े डाकू वफाकी काबीना में शामिल हो गए। वजीर आजम की तकरीबन सारी इम्पोर्टेड काबीना अदालती जमानत पर है। अब तमाम फैसले बेल बॉन्ड्स पर होंगे। वफाकी गुजरा की हलफ बर्दारी पर PTI रहनुमाओं के तबसरे। फवाद चौधरी ने कहा, इम्पोर्टेड हुकूमत सिर्फ 3 वोटों पर खड़ी है। सदर मुमलिकत किसी भी वक्त एतमाद के वोट का कह सकते हैं। अख्तर मेंगल ने एतमाद का वोट ना दिया तो हुकूमत फारे। असद उमर कहते हैं, गैर फितरी इत्तेहाद को काबीना की तश्कील में 1 हफ्ता लगा। ये पाकिस्तान को दरपेश तमाम आलमी और मुल्की दबाव से कैसे निपटेंगे? शहबाज गिल ने कहा, सुना है वजारत फिल्म और ड्रामा शहबाज शरीफ ने रखनी है। PMDRA का जो काला कानून लाने की कोशिश की जा रही थी, दबी हुई मीडिया की आवाज़ को मज़ीद दबाने की कोशिश की जा रही थी, जिस शक्ल में, जिस शेप में अभी तक काम हो रहा था, उसको ख़त्म किया जाता था। हुकूमत का पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी खत्म करने का ऐलान। वफाकी वजीर इत्तलात और नशरियात मरियम औरंगजेब कहती हैं, PMDA जैसा काला कानून नहीं लाया जाएगा। रियासत और इदारों के खिलाफ मनफी प्रोपेगेंडा बर्दाश्त नहीं, सख्ती से निपटा जाएगा। आज़ादी इजहार राय पर किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं लगाई जाएगी। पीका ऑर्डिनेंस पर नजरसानी और खला पुर करेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ 1-2 रोज में कौम से खिताब भी करेंगे। अपोजिशन को सजाए मौत की चक्की में डाला गया। अफरा तफरी किसी सूरत हाल से मुआशरे को बाहर निकालेंगे। किसी बेगुनाह को जेल में नहीं डालेंगे। सियासी इंतकाम नहीं लेंगे। कानून अपना रास्ता लेगा। सेंट्रल जेल के हाजिरी रजिस्टर का सफा पलट चुका। अब आइन शिकन और घड़ी चोर जेल जाएंगे। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह की गुफ्तगू, कहा, मुजरिम 4 साल मुल्क पर मुसल्लत और बेगुनाह जेलों में रहे। शाहिद खाकान अब्बासी बोले, असेंबली अपनी मुद्दत पूरी करेगी। हम अगस्त 2023 तक यही हैं, इलेक्शन की बात नहीं। सदर आरिफ अलवी के मुआखजे और नए सदर के इंतखाब के लिए आसिफ अली जरदारी मुतहर्रिक। मौलाना फजल रहमान और अख्तर मेंगल से मुलाकात। मौलाना फजल रहमान का सदारत के लिए अपना उम्मीदवार लाने की ख्वाहिश। अख्तर मेंगल का सदर के मुआखजे के लिए नंबर गेम को देखने का मशवरा। उस्मान बुज़दार का इस्तीफा आर्टिकल 130 की शेख 8 की खिलाफ वर्जी है। एडवोकेट जनरल पंजाब ने गवर्नर पंजाब के खत का जवाब दे दिया। एडवोकेट जनरल के जवाब का जायजा लेने के लिए गवर्नर ने आईनी माहिरीन का इजलास तलब कर लिया। कल्चर बन गया है कि फैसला हक में आए तो इंसाफ, खिलाफ आए तो इंसाफ तार तार हो गया। सदारती रेफरेंस की समाअत में जस्टिस एजाजुल अहसन के रिमार्क्स। कहा,
سب سے پہلے طے کرنا ہے کہ منحرف ہونا درست ہے یا غلط. منحرف ہونا غلط قرار پایا تو دیکھیں گے اس کے اثرات کیا ہوں گے. تاریخ گواہ ہے پارٹی سے انحراف صرف ضمیر جاگنے پر نہیں ہوتا. جسٹس جمال مندوخیل بولے کیا ممبر کی آواز پر پارٹی کے خلاف ووٹ دینا جرم ہے؟ یہ کیسا جرم ہے جس کی آئین میں اجازت دی گئی ہے؟ عمران خان کا پارٹی کی نئی تحریک میں نوجوانوں کو متحرک کرنے کا فیصلہ. خوددار جوان خوددار پاکستان مہم شروع کی جائے گی. عمران خان کہتے ہیں نوجوان تحریک کا کلیدی حصہ ہوں گے. نوجوان باشعور ہیں, اچھے برے میں فرق سمجھتے ہیں. نامنتخب وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز نے حلف نہ لینے پر لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا. گورنر پنجاب اور چیف سیکرٹری کو فریق بنایا گیا. موقف اپنایا. گورنر پنجاب وزیر اعلیٰ سے حلف نہیں لے رہے. گورنر کا عمل آئین اور قانون کی خلاف ورزی ہے. عدالت گورنر کو نئے وزیر اعلیٰ سے حلف لینے کے احکامات جاری کرے. عطا تارڑ کہتے ہیں 18 دن سے پنجاب میں آئینی بحران ہے. وزیر اعظم گورنر پنجاب پر آرٹیکل 6 لگائیں. پی ٹی آئی فارن فنڈنگ کیس کی سماعت آئندہ ہفتے ملتوی. شاہ محمود قریشی کہتے ہیں اسکروٹنی کمیٹی نے مینڈیٹ سے تجاوز کیا. ہمارا دامن صاف ہے, لوگوں کی مدد سے وسائل جمع کیے, خزانے کو نہیں لوٹا, اوورسیز نے ساتھ دیا اور دے رہے ہیں. فاروق حبیب بولے ہمارے کیس میں روزانہ سماعت کا حکم دیا گیا. نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے لیے کوئی الگ قانون نہیں ہے. امتیازی سلوک نہیں ہونے دیں گے, یہ نہیں ہو سکتا. دوسری جماعت کے کیسز گو سلو پر, ہمارا کیس روزانہ سنا جائے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل میں جا رہے ہیں. تحریک انصاف 21 اپریل کو لاہور میں پاور شو کرے گی. جلسے کی تیاریاں جاری. شرکاء سے عمران خان خطاب کریں گے. عمران خان کی ذمہ داران کو قافلوں کے ہمراہ بر وقت جلسہ گاہ پہنچنے کی ہدایت. کہا 21 اپریل کو مینار پاکستان سے حقیقی آزادی خود مختاری کا اعلان کریں گے. شفاف الیکشن کے ذریعے عوام کو موقع دینے کے سوا کوئی چارہ نہیں. سازش سے تبدیلی قبول کی تو پھر کوئی بیرونی دباؤ کا سامنا نہیں کر سکے گا. پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان مذاکرات کا آغاز. وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل آن لائن شرکت کریں گے. آئی ایم ایف سے آئندہ بجٹ پر بات چیت ہوگی. آئی ایم ایف کو 7,000 ارب روپے کی ٹیکس وصولی پر آگاہ کیا جائے گا. پاکستان کی جانب سے پیٹرول اور بجلی کی قیمتوں میں اضافے کی شرط سے استثناء کی درخواست کا امکان. روپے کی قدر گرنے لگی. انٹر بینک مارکیٹ میں ڈالر 1 روپے 90 پیسے مہنگا 184 روپے 44 پیسے پر پہنچ گیا. اوپن مارکیٹ میں ڈالر 184 روپے 50 پیسے پر فروخت ہو رہا ہے. بجلی پھر مہنگی کرنے کی تیاری. قیمت میں 3 روپے 15 پیسے فی یونٹ اضافے کا امکان. مارچ کی فیول ایڈجسٹمنٹ قیمت میں درخواست آئے. نیپرا 27 اپریل کو سماعت کے بعد فیصلہ کرے گا. سری لنکن شہری پریانتھا کمارا قتل کیس. پروسیکیوٹر جنرل کا سزائیں بڑھانے کے لیے ہائی کورٹ سے رجوع کرنے پر غور. انسداد دہشت گردی عدالت نے کیس کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا. عدالت نے گزشتہ روز 6 مجرموں کو سزائے موت, 9 کو عمر قید کی سزا سنائی. یہ قبرستان ہمارا ہے, کسی کو دفن نہیں کرنے دیں گے. نوشہر و فیروز کے وڈیرے کا قبر کی ملکیت کا دعویٰ. تدفین روکنے کے لیے وڈیرا عمر جتوئی خود قبر میں کھڑا ہو گیا. برادری کا میت کے ساتھ وڈیرے کے خلاف احتجاج. لوگوں کا کہنا تھا باسر وڈیرے نے قبرستان پر قبضہ کر رکھا ہے. افغان دارالحکومت کابل میں 3 دھماکے, 6 افراد ہلاک, 11 زخمی. ایک دھماکہ ٹیوشن سینٹر اور اسکول کے قریب ہوا. ہر طرف بچوں کے بیگز اور کتابیں بکھر گئیں. امریکی ڈیموکریٹک پارٹی کے رہنما الہان عمر وفد کے ہمراہ آج پاکستان پہنچیں گے. پاکستان کی اعلیٰ قیادت سے ملاقات اور آزاد کشمیر کا دورہ بھی کریں گی. الہان عمر امریکی کانگریس کی رکن بننے والی پہلی مسلمان خاتون ہیں. غزوہ بدر حق و باطل کا پہلا معرکہ. 3 ہجری 17 رمضان اسلام کا یادگار دن, جب 313 مسلمانوں نے اپنے سے 3 گنا بڑے کفار کے لشکر کو خاک چاٹنے پر مجبور کر دیا.
अपना टिकट और खरीदो और साउथ एशियन चैंपियनशिप खेलने जाओ। पाकिस्तान टेबल टेनिस फेडरेशन जूनियर खिलाड़ियों को धमकाने लगी। ट्रायल्स लेकर मुंतखब किए गए खिलाड़ियों के वालिदैन और उनके इदारों से रिटर्न टिकट के पैसे मांग लिए। कहा स्पोर्ट्स बोर्ड ने फंड्स नहीं दिए, टीम कैसे ले जाएं? खिलाड़ी परेशान। स्पेनिश लीग ला लीगा में रियल मैड्रिड की शानदार परफॉर्मेंस। सनसनीखेज मुकाबले के बाद सिवेला को 3-2 से हरा दिया। करीम बेंजेमा के गोल ने टीम को फतह से हमकिनार किया। लस्सी का मजा ही अपना है। अभी एक गिलास पीने आया था, मुझे पता था ना छोड़िए तो एक साथ ही 2 ले लो। बस लस्सी पीने का मजा ही अलग है। मैं खुद आज नवाबशाह से आया हूँ खास लस्सी पीने। हैदराबाद के निशात चौक की लस्सी की धूम। इफ्तार के बाद बड़ा हुजूम। एक गिलास काफी नहीं, खरीदार बैक वक्त 2 गिलास लेते हैं। दही, दूध और बादाम पिस्ते से बनी ठंडी ठार लस्सी प्यास बुझाए, गर्मी भगाए। दूसरे शहरों से भी लोग लस्सी पीने आते हैं। और पाकिस्तान में 1 तोला सोने की कीमत 1,33,599 रुपए हो गई। 10 ग्राम सोना 1,14,540 रुपए का हो गया। मुत्तहिदा अरब इमारात में 10 ग्राम सोने की कीमत 2,324 दिरहम। 1 मिलीग्राम सोना 23 फिल्स का है।